सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। माल, आजकल बहुत सारे लोग माल के खिलाफ ऐसी गुफ्तगू करते हैं कि यूं लगता है कि जैसे सबसे बुरी चीज माल और दौलत है। माल और दौलत बुरी चीज नहीं है। अगर मैं ये बात कहूं, मुझसे कोई सवाल करे कि पूरी दुनिया का सबसे मालदार इंसान कौन था, तो मैं बगैर किसी तरद्दुद और तवक्कुफ के कहूंगा कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मालदार अगर कोई है तो वो मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। उनसे ज्यादा माल ना किसी के पास था, ना है और ना हो सकता है। इसलिए कि हर मालदार पहले मांगता है, उसके बाद फिर किसी को देता है। लेकिन एक आमिना का लाल है कि जब से कायनात बनी है उस दिन से लेकर आज तक और आज से लेकर क़यामत तक मुस्तफा जाने रहमत अपने हाथों से लुटाते नजर आ रहे हैं। अल्लाह अकबर। इसीलिए अहले सुन्नत के इमाम कहते हैं, खल्क के हाकिम हो तुम, रिज़्क़ के कासिम हो तुमसे मिला जो मिला तुम पे करोड़ों दुरूद। कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। तो सबसे ज्यादा मालदार जात मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। इसीलिए इमाम अहले सुन्नत आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल को जाहिद कहने से एहतियात करना चाहिए, क्योंकि जाहिद उसको कहते हैं जिसके पास माल और दौलत नहीं होती, जिसके पास कुछ नहीं होता। अल्लाह अकबर। अपना नबी तो वो है कि अल्लाह अकबर, करीम ऐसा मिला कि जिसके खुले हैं हाथ और भरे खजाने। बताओ ऐ मुफलिसों के फिर क्यों तुम्हारा दिल इज़्तिराब में है। बताओ ऐ मुफलिसों के फिर क्यों तुम्हारा दिल इज़्तिराब में है। और कहते हैं कि अल्लाह अकबर बड़े मजे में फरमाते हैं, कहते हैं कि दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में मालिके कौनैन है, गो पास कुछ रखते नहीं। मालिके कौनैन है, गो पास कुछ रखते नहीं। दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में। ये खाली हाथ एक होता है खाली जिसमें कुछ नहीं हो, और एक उर्दू का खाली है कि जिसके सिवा कुछ नहीं हो। एक खाली वो है जिसमें कुछ नहीं हो, और एक खाली वो है जिसके सिवा कुछ नहीं हो। हम कहते हैं वहां तो अल्लाह अकबर खाली मालदारों का गुजर बसर है, वहां तो खाली नशिस्ते, अल्लाह अकबर, नशिस्ते ही नशिस्ते हैं। वहां तो खाली अवाम ही अवाम है, यानी सिर्फ अवाम ही अवाम है, सिर्फ नशिस्ते ही नशिस्ते हैं। तो इमाम कहते हैं कि मालिके कौनैन है, गो पास कुछ रखते नहीं। दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में, यानी दोनों जहां की नेमतें सिर्फ मुस्तफा जाने रहमत के हाथ में। दो जहां की नेमतें सिर्फ मुस्तफा जाने रहमत के हाथ में। तो दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सिर्फ उन्हीं के हाथों में दो जहां की नेमतें हैं। हजरत मूसा भी नेमत देने वाले थे, हजरत आदम भी नेमत देने वाले थे, हजरत नूह भी नेमत देने वाले थे, लेकिन दोनों जहां की नेमतें सिर्फ मुस्तफा जाने रहमत के हाथ में है। दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में। तो माल बुरी चीज नहीं है, माल की मोहब्बत बुरी चीज है। इंसान अगर माल की मोहब्बत में अल्लाह को भूल जाए, इंसान माल की मोहब्बत में शरीयत को पीठ के पीछे डाल दे, इंसान माल की मोहब्बत में कुरान और सुन्नत को पीठ के पीछे डाल दे, तो इंसान हलाक हो जाता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, कुरान मुकद्दस में अल्लाह फरमाता है, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, के हलाक कर दिया तुमको माल की मोहब्बत ने, यहां तक कि तुम मौत के करीब पहुंच गए, यहां तक कि
کہ تم قبر کے دہانے پہنچ گئے, یہاں تک کہ تمہیں موت آ گئی. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, اگر مال نہ ہوگا تو مسجدیں کیسے بنے گی؟ اگر مال نہیں ہوگا تو مدارس کا قیام کیسے عمل میں آئے گا؟ اگر مال نہیں ہوگا تو زکوٰۃ کیسے دی جائے گی؟ اگر مال نہیں ہوگا حج و عمرے کی سعادت کیسے حاصل کی جائے گی؟ اگر مال نہیں ہوگا تو صدقہ کیسے دیا جائے گا؟ حالانکہ میرے آقا فرماتے ہیں اپنے بیماروں کا علاج صدقے کے ذریعے سے کیا کرو, اس لیے کہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. کوئی چیز بلاؤں کو اتنی جلدی نہیں ٹالتی جتنا کہ صدقہ ٹالتا ہے. لیکن اللہ صدقہ بھی تو مال ہی سے دیا جاتا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, تو مال بری چیز نہیں ہے. لوگ مال کی مکمل مذمت کرتے ہیں, مال بری چیز نہیں ہے, مال کی محبت بری چیز ہے. اگر مال ہوگا تو اللہ اکبر, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے جنت خریدنے والا کوئی غریب نہیں تھا. وہ مالدار صحابی رسول حضرت سیدنا عثمان غنی تھے. اللہ کے رسول سے انہوں نے 2 مرتبہ جنت خریدی ہے. اور آپ کو بتاؤں, جس دن جبریل امین کو ٹاٹ پہنایا گیا تھا, جس کی اتباع میں وہ نماز کی بنیاد پر نہیں, وہ روزے کی بنیاد پر نہیں, بلکہ اللہ کی راہ میں مال لٹانے کی بنیاد پر صدیق اکبر کی اتباع میں جو ہے وہ فرشتوں کو ٹاٹ پہنایا گیا تھا. اللہ اکبر, آپ اندازہ تو کریں. اور پھر صدیق اکبر سے پوچھا جاتا ہے, جب جبریل آتے ہیں صدیق اکبر پورا مال مصطفیٰ کریم کے قدموں میں ڈال دیتے ہیں, تو جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ, اللہ آپ کو سلام کہتا ہے اور ابو بکر کو سلام کہتا ہے. اور اللہ پوچھتا ہے کہ ابو بکر مال لٹا کر مجھ سے خوش ہے یا نہیں؟ تو صدیق اکبر گریباں چاک کر دیتے ہیں, اگر میں خدا سے خوش نہ رہوں تو خدا سے خوش کون رہے گا؟ یہ اللہ کا سلام آ رہا ہے مال خرچ کرنے کے عوض میں. مال بری چیز نہیں ہے. آپ دیکھیں رسول اعظم سے لے کے غوث اعظم تک آپ کو کون غریب نظر آتا ہے؟ امام اعظم کو دیکھیں, سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایک مرید کو 70 ہزار کا باندھا ہوا امامہ تحفے میں دے دیتے ہیں, جا اپنی بیٹی کی شادی کر لے. تفریح الخاطر کے مصنف نے لکھا ہے کہ غوث پاک کی بارگاہ میں غریب مرید آیا, کہا حضور میری بیٹی کی شادی ہے. آپ نے اپنا امامہ اتار کے دے دیا کہ یہ 70 ہزار کا ہے. اور کپڑے اتنے قیمتی پہنتے تھے کہ بادشاہ وقت کو اتنا قیمتی لباس میسر نہیں آتا تھا. اتنے بڑے تاجر تھے. بولو اگر مال برا ہوتا تو کیا غوث پاک مالدار ہوتے؟ مال برا ہوتا تو کیا امام حسین مالدار ہوتے؟ مال برا ہوتا تو امام زین العابدین مالدار ہوتے؟ حضرت امام زین العابدین کی منقبت فرض تک شاعر نے پڑھی تو امام زین العابدین نے 12,000 درہم اس کی جھولی میں ڈال دیے اور فرمایا کہ میں سفر حج میں ہوں, میرے پاس اتنا ہی ورنہ میں تجھے اور بھی عطا کرتا. آپ اندازہ کریں, جو 12,000 درہم اس زمانے میں صرف سفر حج میں اپنی منقبت سن کر ایک شاعر کی جھولی میں ڈال دے, یہ کسی غریب آدمی کا کارنامہ ہو سکتا ہے. تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں, مال برا نہیں ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر فرمایا, امام سفیان ثوری نے اس کو نقل کیا, آقا فرماتے ہیں اللہ اکبر, مالدار بنو, گھر کا مال نکال کر اپنے تجارت کی منڈی میں لگاؤ, اس لیے کہ غربت کبھی کبھی انسان کو کفر تک پہنچاتی ہے. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, مال برا نہیں ہے, البتہ مال کمانا بھی برا نہیں ہے. مال کی محبت بری چیز ہے اور مال حرام کے ذریعے سے کمانا بری چیز ہے. جوئے کے ذریعے سے کمایا گیا مال برا, سٹے کے ذریعے سے کمایا گیا مال برا, جھوٹ بول کر کمایا گیا مال برا. اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں طلب الحلال فریضۃ علی کل مسلم, ہر مسلمان پر رزق حلال کا طلب کرنا فرض ہے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے احیاء العلوم شریف میں اس کو لکھا ہے. تو حلال مال کی بڑی فضیلت ہے اور حرام کی مذمت ہے. مال کمانے سے اسلام نہیں روکتا, اسلام کہتا ہے مال کماؤ مگر حرام ذریعے سے مت. جھوٹ بول کر جو تجارت کرتے ہیں,
जुए से जो माल कमाते हैं, सट्टे से जो माल कमाते हैं, शराब बेचकर जो माल कमाते हैं, सूद के जरिए से जो माल कमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम कमाने और हराम खाने वालों के मुतालिक फरमाया, अगर वो काबे का गिलाफ पकड़कर दुआ करें तो भी अल्लाह उनकी दुआओं को रद्द कर देता है। एक मकाम पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बंदा तवील सफर पर निकला, चूंकि मुसाफिर की दुआ कबूल होती है, फरमाते तवील सफर पे निकला और उसके बाल गर्द और गुबार में अटे हुए हैं और वो आजिज़ी से कहता है, या अल्लाह या रहमान या रहीम, या अल्लाह या रहमान या रहीम। वो गिरिया वो जारी करता है, मगर फिर भी अल्लाह उसकी दुआ को कबूल नहीं करता, इसलिए कि उसके पेट में हराम होता है, उसके जिस्म का खरीदा हुआ कपड़ा हराम होता है।